बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्रॉपर्टी विजन टीवी के प्लेटफॉर्म से हम आपके लिए कोशिश करते हैं कि ऐसी मुफीद वीडियोस बनाएं कि जिसके अंदर आप उस चीज़ को रियलाइज़ करें कि आपने रियल एस्टेट कहाँ ख़रीदना है, किस तरह ख़रीदना है, क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, क्या क्या कुछ मार्केट में है, क्या सही है, क्या गलत है। असल में इंसान के अंदर जो एक इंसानियत है ना, वो सिर्फ जब ही मुमकिन रहती है कि अगर वो गलत को गलत और सही को सही कहे। अगर गलत को गलत या सही को सही ना कहे तो वो इंसानियत के दर्जे से गिरा हुआ इंसान है, क्योंकि वो लालच के अंदर मुब्तला है। और लालच के अंदर जो इंसान मुब्तला होता है और वो कब लालच हवस में बदलता है और कब हवस जुल्म में बदल जाता है, ये पता ही नहीं चलता। ये बड़ी बारीक आप सोचिए कि इसके अंदर स्टेजेस होती हैं। जो लोग इस्लामाबाद के अंदर रियल एस्टेट का कारोबार करने वाले लोग हैं, उनमें दो तबके इस वक्त इस्लामाबाद के लोगों को और दुनिया भर के अंदर जो पाकिस्तानी हैं, मैं समझता हूँ गुमराह कर रहे हैं। क्योंकि दुनिया भर के अंदर जो पाकिस्तानी रहते हैं वो उनके पास वहाँ भी इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, लेकिन वो कोशिश ये करते हैं कि हमारा अपना मुल्क पाकिस्तान है और पाकिस्तान में इन्वेस्ट करें, ओवरसीज़ पाकिस्तानी, जो कि उनका हक़ है। बड़ी मुश्किल से वो यहाँ से जाते हैं, वहाँ जाके बड़ा मेहनत से सेटल होते हैं, पैसा कमाते हैं। एक वक्त आता है कि उनका दिल करता है कि वापस अपनी धरती, अपनी सरजमीन पे आएँ। और ये वो लोग होते हैं, इनमें से 90% वो लोग होते हैं कि जो बड़ी स्ट्रगल करते हैं। यानी आप समझ लीजिए कि अल्लाह ने उनको किसी मसाइल के साथ पैदा कर दिया होता है और वहाँ से वो अपनी हिम्मत से, ज़ोर बाजू से वो ये सारा कुछ करते हैं और फिर वो मसाइल हासिल करते हैं। तो ये जो लोग रियल एस्टेट के नाम के ऊपर उनके साथ मसाइल पैदा करते हैं, इसके लिए अवेयरनेस देना मैं समझता हूँ हमारा प्रॉपर्टी विजन टीवी के प्लेटफॉर्म से बड़ा फ़र्ज़ बनता है कि हम उनके आगे ये तमाम सिनेरियो रखें जिसकी वजह से उनको फ़ायदा हो, यानी उनको सही ओपिनियन सुनने को मिले। और सही बात जो होती है ना, सीधी सही बात कड़वी ज़रूर होती है, लेकिन लॉन्ग लास्टिंग इंसान की फेवर में जाती है। जिस तरह से आपने सुन रखा होगा ना कि जो सीधा रास्ता होता है, सही रास्ता होता है, वो लंबा होता है लेकिन देर पा होता है। शॉर्टकट जो होता है वो लगता बड़ा हसीन है, बड़ा अट्रैक्टिव लगता है, वक्त भी बच गया, आ भी गए, पहुंच भी गए, लेकिन उसमें मसाइल होते हैं। तो जो लोग ऐसे लोगों के साथ इन्वेस्टमेंट कर देते हैं कि जिनके अज़ाइम ठीक नहीं है, या उनके प्रोडक्ट में मसला है, या उनके जो मेथड है उसमें मसला है। अज़ाइम में किस तरह से मसला है कि उन्होंने अपनी दिहाड़ी लगानी है, अगला जाए भाड़ में। मकासद में किस तरह से मसला है कि उनका मकसद अपना पैसा कमाना है, मैक्सिमम पैसा कमाना है, और वो इस कारोबार में है, वो इस कारोबार को पैसा कमाने के लिए एक ढाल या एक तरीका समझते हैं। और आखिर में जो उनका मॉडल है वो गलत किस तरह से है कि वो अक्सर लोग सूद का कारोबार कर रहे हैं। रियल एस्टेट के नाम के ऊपर उन्होंने दफातर खोले हैं और उसमें बहुत सारे लोग भी काम करते हैं, लेकिन काम उनका बुनियादी तौर पे सूद का है। अब आप देखिए कि वो जो मुलाजम है, वो तो जिस तरह बैंक में अंदर काम करने वाले मुलाजम है वो काम कर रहे हैं। हालांकि कुछ लोग बैंकिंग को इसलिए छोड़ देते हैं कि वो कहते हैं इसके अंदर सूद का एलिमेंट है और हमें जो है इस शोबे में नहीं रहना। उनकी अपनी सोच है और अल्लाह कईयों को तौफीक दे देता है, और जब वो बैंकिंग से निकल जाते हैं तो वो ज़िंदगी में बहुत ऊपर चले जाते हैं। क्योंकि अल्लाह की ज़ात, हमारा ईमान है कि रोज़ी अल्लाह के हाथ में है, इज़्ज़त अल्लाह के हाथ में है, मौत, ज़िंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है। ये हर वो बंदा जिसका ईमान तगड़ा है, जिसका ईमान अच्छा है, वो इन चीज़ों पे बिलीव करता है। और दुनिया जहान के लोग उसको मारने को पीछे आए, उसकी इज्जत ख़राब करने में पीछे आए, या उसकी रोज़ी छीनने की कोशिश करें, वो नहीं छीन सकते, क्योंकि अल्लाह ने ये वादा किया है, फरमाया। तो जो लोग वो काम कर रहे हैं बाज़ार, तो वो तो एक मुलाजमत कर रहे हैं कि लोगों को बताते हैं जी ये एक आप 10 लाख रुपया देंगे, 30,000 रुपया आपको मंथली रेंट शुरू हो जाएगा। ना कोई प्रॉपर्टी बनी, ना कोई प्रॉपर्टी किराए पे लगी, ना कोई उसके अंदर कमाना शुरू हुए, लेकिन किराया पहले ही दे रहे हैं। अच्छा, इस किराए के वाले मामले में वो क्या करते हैं कि तेज़ी और शारी ये करते हैं कि अगर चीज़ करोड़ रुपए की है तो वो पहले ही 1.30 में बेच लेते हैं, यानी 1 करोड़ 30 लाख में बेच लेते हैं, और वो जो 30 लाख रुपया है वही 3-4 साल
وہ ان کو یا 2 سال کے لیے ان کو واپس لٹاتے رہتے ہیں، یعنی ہر سال فرض کریں 10 لاکھ روپے لٹا دیں گے، تو وہ 3 سال کا تو انہوں نے چیز ہی مہنگی بیچ دی، اور پھر وہ جو پیسہ لیا اس کو کسی جگہ انویسٹ کیا، وہاں سے اپنی انویسٹمنٹ جو ہے اس کو گرو کیا، اور وہ اس میں سے بھی ان کو کوئی فائدہ، تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک لیجٹیمیٹ بزنس ہے، اور اس کے اندر ارب ہا روپیہ انہوں نے اکٹھا کر لیا لوگوں سے، اور جو لوگ بیچارے کمزور ہیں، میں تو سمجھتا ہوں کمزور ہی ہیں، ایمان بھی کمزور، خود بھی کمزور، کیونکہ سرمایہ کسی کے ہاتھ میں دینا کہ وہ کما کے دے گا، یہ کمزور لوگوں کی نشانی ہوتی ہے، کیونکہ جو طاقتور لوگ ہوتے ہیں یا جو سمجھتے ہیں انویسٹمنٹ کو، وہ خود اپنی انویسٹمنٹ کو لگاتے ہیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ وہ سمجھتے بھی ہیں کہ سرمایہ ان کا بڑھ رہا ہے، اور یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اگر کم بڑھ رہا ہے تو کیوں کم بڑھ رہا ہے، تاکہ وہ سیکھیں اور سرمایہ زیادہ بڑھے۔ تو سرمایہ ان لوگوں کو سود کے حوالے نہیں کرتے، جس کی وجہ سے وہ سود لینے والا اور دینے والا، آپ نے دیکھا کہ وہ جہنمی ہے، کہ یہ اللہ تعالیٰ نے جب کوئی حدیں مقرر کی ہیں، شراب کا ممانعت ہے، سود کی ممانعت ہے، تو یہ حدیں مقرر کی ہیں، یہ اللہ نے کوئی ایسا نہیں کیا کہ بھائی وہ انسان کو تکلیف دینا نعوذ باللہ کوئی مقصد تھا۔ اللہ نے جو بھی قوانین بنائے ہیں، یہ جو دن بنائی ہے، اب یہ رات ہو رہی ہے، شام ہو رہی ہے، تو یہ کس لیے بنائی ہے کہ انسان کو ریسٹ بھی چاہیے، انسان کا سسٹم ہے۔ اللہ نے اس لیے ایسی چیزیں منع خنزیر کا گوشت منع کیا ہے، کیونکہ اس میں ہائی کولیسٹرول ہوتا ہے اور لوگوں کی جانیں جاتی ہیں، تو وہ منع کیا ہے۔ سود بھی منع کیا ہے کہ یہ کوئی اچھا جو ہے وہ مالیاتی سسٹم نہیں ہے، اسلام اس کو منع اس لیے فرماتا ہے کہ جو غریب ہوتا ہے، آپ سمجھیں جو سود پہ چیز لے لیتا ہے تو وہ پھنس جاتا ہے، اور وہ پھر 1000 روپیہ لے کے 5000 10,000 روپے لٹا رہا ہوتا ہے۔ اب تو لوگ گلی گلی محلے لوگوں نے سود کا کاروبار کھولا ہوا ہے، غریبوں کو وہ پھانس لیتے ہیں اور اس کے بعد نجائز فائدہ اٹھاتے ہیں۔ یہ بڑے بڑے کارپوریٹ فیسز والے سودیے ہیں، سود خور ہیں، یعنی سود لینے دینے والے ہیں، یہ کارپوریٹ لک دے دیے انہوں نے، بینکنگ کی لک دے دی ہے جی، بینکنگ بھی سود دیتا ہے نا، لیکن یہ بینکنگ کا انفراسٹرکچر بڑا ہوتا ہے، اس کے لیے آپ کو کھولنے کے لیے بڑا پیسہ چاہیے، اس کے لیے 2-4 دفتر کھول لیں اور آپ سود کا کاروبار شروع کریں اور ملازم رکھ لیں۔ ملازم ادھر آپ کو پتہ ہے پاکستان میں انمپلائمنٹ ہے، تو 50,000 لاکھ روپے کسی کو بھی تنخواہ مل رہی ہو تو وہ کہتا ہے یار میں نے تو نوکری مل رہی ہے، وہ جانے اور وہ جانے۔ تو عرض کرنے کا مطلب یہ ہے، اور پھر یہ طبقہ ہے جو لوگوں کو سود کے کاروبار میں لگا رہا ہے پاکستان میں۔ دوسرا ایک اور طبقہ ہے جو کہ وہ فائلیں بیچ رہا ہے کہ جو کاغذ ہیں، جو پرنٹنگ پریس سے بنائے ہوئے کاغذ ہیں، 200 روپیہ اس کی کاسٹ ہے، لاکھ روپیہ بھی لے لیتے ہیں، 1.5 لاکھ 2 لاکھ بھی لیتے ہیں، کوئی 50,000 بھی لے لیتا ہے۔ جب کوئی لے لیتا ہے لاکھ روپے میں تو وہ مارکیٹ میں جا کے اس کو ضرورت پڑتی ہے بیچنے جاتا ہے، وہ 30,000 کی بھی نہیں بکتی، 70,000 روپے سیدھا اس کا اڑ گیا۔ یہ ان غریبوں کو بہت سارے لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ لاکھ روپیہ 2 لاکھ روپیہ ڈاؤن پیمنٹ ہے اور ہم نے کوئی چیز لینی ہے، تو ان کے لیے عرض ہے کہ آپ اپنے پیسے کو، اور بہت سارے چھوٹے چھوٹے بزنس ہیں، یوٹیوب پہ اگر آپ جا کے سرچ کیجئے تو آپ کو پتہ لگا کہاں لاکھ روپیہ 2 لاکھ روپیہ 3 لاکھ روپیہ 5 لاکھ روپے تک انویسٹ کر کے آپ پیسہ کما سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ ان کے ہتھے دے دیں گے تو میں نے عرض کیا کہ نہ ہی اربنائزیشن والا معاملہ پنجاب گورنمنٹ نے ابھی سیٹل کرنا ہے، ابھی جلدی اگلے الیکشن کے بعد ہی ہوگا کہیں جا کے، اور نہ ہی وہ NOC ملنی ہے، اور نہ ہی یہ وہاں کام کر سکتے ہیں، اور آپ قسطیں دیتے رہیں گے اور ڈاؤن پیمنٹ آپ نے جمع کرا دی ہوگی اور آپ اور لیٹ ہو جائیں گے اپنے گھر کے اوپر۔ اس سے بہتر ہے کہ 2 مرلے کا گھر کہیں پلاٹ لے لیں، اس کے اوپر آپ گھر بنا لیں گے۔ تو بہرحال ہمارا جو مقصد ہے وہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس مقصد میں استحکام دے۔ ہمارا مقصد یہ ہے کہ عام آدمی کا نقصان نہ ہو، عام آدمی کا فائدہ ہو، اور وہ پاکستان میں جو بھی عام پاکستانی ہے جس کو شعور نہیں ہے، اسی کے لیے پراپرٹی ویژن ٹی وی ہے ہمارا، اس کے اوپر بے شمار ویڈیوز ہیں۔ اگر آپ ویڈیوز خود دیکھیں گے، اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ کے دیکھیں گے تو بہت اچھی انفارمیشن آپ کو ملے گی جو کہ آپ کے لیے مفید ہوگی اور آپ کے بچوں کے لیے مفید ہوگی، کیونکہ فائنینشیل ایجوکیشن ہمارا نہ اسکول دے رہا ہے، نہ کالج دے رہا ہے، نہ یونیورسٹی دے رہی ہے۔ تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان میں لوگوں کو سمجھ بوجھ ہو تاکہ ان فراڈیوں کے ہاتھوں میں لوگ نہ پھنسیں۔ بہت بہت شکریہ۔